अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत ही रहम करने वाला है। मेरे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मेरे अहले वयाल, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल चाल है? उम्मीद है खैरियत से होंगे और सेहतयाब होंगे। उम्मीद कर रहा हूँ माह रमज़ान आपका बहुत ही अच्छा और बहुत ही पुरजोश के साथ और इबादत में गुज़र रहा होगा, नेक कामों में गुज़र रहा होगा, इबादत में गुज़र रहा होगा, मगफिरत करा रहे होंगे। तो माह रमज़ान के मुताबिक हमारा अपना टॉपिक चल रहा था, जो कर हम अपने माह रमज़ान के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो माह रमज़ान मुबारक हमें मुबारक ये महीना दिया है, इस महीने के सदक़े हमें इतनी ज़्यादा बरकतें और इनामात दिए हैं कि हम उनकी तारीफ़ करें और उनकी जितना हो सके हम उनका शुक्र करें, वो भी थोड़ा है। अपने आप को जितना हो सके इसमें माह रमज़ान के मुबारक महीने में जितना हो सके मगफिरत मांगे, दुआएं करवाएं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपनी मगफिरत कराएं, सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ करवाएं और जितना हो सके कुरान पढ़ें, उनकी तलावत करें, उसकी सुने सुनाएं और जो भी हो सके इस्लाम के मुताबिक अपने इस महीने में अपने आप को काबू करने की कोशिश करें। जो आप 11 महीनों में गलतियां या कोताहियां करते हैं या कोई गलत काम करते हैं, उनकी मगफिरत इस महीने में करवाएं, क्योंकि ये बाबरकत महीना होता है। इस महीने के सदक़े जितना हो सके अपने आप को बेनिफिट करवाएं और रब्बुल आलमीन आपके करीबी आप उनके करीबी दोस्त बन जाएं, उनके बंदे बन जाएं, अच्छे नेक बंदे जिनका तारीफ़ इस दुनिया से जाने के बाद भी हो और इस दुनिया में रहते हुए भी हो। तो इससे बढ़कर और क्या हो सकता है। और मैं रोज़मर्रा आज कुछ मुझे याद नहीं रहा और मैं शाम के टाइम वीडियोस बनाता हूँ, लेकिन उस टाइम नहीं, आज मैं रात को टाइम बना रहा हूँ। तो मैं माज़रत चाहता हूँ, रिज़ल्ट नहीं आए तो माज़रत है। बकाया वीडियोस आपको कैसी लगती है? वीडियोस मुकम्मल देखा करें। वीडियोस का तशरीह क्या होती है, वीडियोस के अनवान क्या होते हैं, यानी कि अपनी राय का इजहार किया करें। जो मैं तहरीर पढ़कर सुनाता हूँ उसकी राय का लाजमी इजहार किया करें अपनी का। और मेरी आपसे गुजारिश है कि मुझे लाजमी आप फॉलो और सब्सक्राइब किया करें और ये अच्छी वीडियोस लगती है तो नीचे कमेंट में लाजमी बताया करें। तो हमारा जो सा आज का अनुमान है और जो आज की माह रमज़ान की तहरीर है, मैं आपसे बताता हूँ। जुम्मे की हर घड़ी में 10-10 लाख की मगफिरत की जाती है, यानी कि जुम्मे का दिन होता है जिस दिन, उस दिन हर घड़ी में, हर सेकंड में, यानी कि 10-10 लाख लोगों के, गुनहगार लोगों की मगफिरत होती है। और ये एक बहुत ही प्यारा और एक ईद वाला दिन होता है, जैसे कि हमें मीठी ईद मिलती है और बकरा ईद होती है। इसी तरह ये हम 11 पूरे 12 महीने जुमातुल मुबारक का दिन आता है, लेकिन ख़ास कर ज़्यादातर माह रमज़ान में जब ये जुम्मतुल मुबारक का दिन आता है तो इस दिन हर एक सेकंड के लिए, हर एक सेकंड पर 10 लाख लोग, गुनहगार लोगों को बख्शिश मिलती है, उनकी मगफिरत होती है। ये रब्बुल आलमीन करते हैं उनके। तो हम आज का टॉपिक जो मैं आपको बता चुका हूँ, जुम्मे की हर घड़ी में 10-10 लाख लोगों की मगफिरत होती है, 10 लाखों की मगफिरत होती है। तो मैं जैसे कि तहरीर पढ़ता हूँ, तहरीर के बाद अपना मैं राय का इज़हार करूँगा। तनबिया गाफिलीन में सैयदना फ़ाकिया अबुल हसानी समरे कायदनी रहमतुल लिल आलमीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने एक तोए हदीस से नकल की है, जिसमें ये भी है कि अल्लाह जलाल माह रमज़ान में रोज़े ना इफ्तार के वक्त 10 लाख ऐसे लोगों को 10 लाख गुनहगारों को जहन्नम से आज़ाद फरमाते हैं, जिन पर गुनाहों की वजह से जहन्नम वाजिब
ہو چکی ہے ہو چکے تھے، اور تیز نزلے شب جمعہ اور روز جمعہ یعنی جمعرات کے غروب آفتاب سے لے کر جمعے کے غروب آفتاب تک کی ہر گھڑی میں ایسے 10 لاکھ گنہگاروں کو جہنم سے آزاد کیا جاتا ہے، جو عذاب کے مستحیل قرار دیے جا چکے ہوتے ہیں۔ اور جب رمضان المبارک کا آخری دن آتا ہے تو پہلے رمضان سے لے کر اب تک جتنے آزاد ہوئے تھے اس کی اتنی گنتی کے برابر اسی آخری ایک دن میں آزاد کیے جاتے ہیں۔ یہ کہ آسے سے کبھی ہم نے کنارہ نہ کیا، پر تو نے دل آزاد ہمیں نہ کیا۔ ہم نے تو جہنم کی بہت کی تجویز، لیکن تیری رحمت نے گوارا نہ کیا۔ میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، دیکھو یہ ایک جمعۃ المبارک کا دن ہوتا ہے، اس جمعۃ المبارک کے دن صدقے رب العالمین نے ماہ رمضان میں اس جمعۃ المبارک کے دن کا اتنا بڑی برکت رکھ دی ہے کہ گنہگار انسان جو اس دنیا سے جافانی کر چکے ہیں اللہ رب العزت کے پاس ہیں، جو اس دنیا سے جافانی کر چکے ہیں تو دوزخ میں ہیں، جن پر جہنم واجب ہے، وہ لوگ جمعہ والے دن ہر گھڑی میں، ہر ایک گھڑی میں روزانہ کے تحت 10 لاکھ لوگ یعنی کہ جمعے کے دن والے دن بھی اور جمعے کی رات کے دن بھی، یعنی کہ وہ 2 ٹائم ہوتا ہے، ان دونوں ٹائموں میں 10 لاکھ گنہگار لوگ مغفرت ہوتی ہے ان 10 لاکھ میں، کیونکہ ان کی وجہ یہ ہے کہ ان پر جہنم تو واجب کی جاتی ہے، لیکن رب العالمین نے 11 مہینوں کے بعد جب ان پر جہنم واجب کر دی جاتی ہے، لیکن 12ویں مہینے میں جب ماہ رمضان کا مہینہ آتا ہے جسے بابرکت مہینہ کہتے ہیں، اس میں ہماری ان بھائیوں کی، ان والدین کی، ان ماؤں کی، ان بہنوں کی جو گنہگار تھے، جو لوگ گنہگار تھے وہ اس دنیا سے جافانی کر چکے اور ان کو جہنم میں ڈال دیا جاتا ہے۔ جہنم کے بعد ماہ رمضان کا مہینہ آتا ہے، ماہ رمضان کے پہلے ہی دن سے 10 لاکھ لوگوں کو، گنہگار لوگوں کو بخشش کی جاتی ہے، ان کی مغفرت کی جاتی ہے، روزہ افطار سے لے کر روزہ سحری تک ان کی مغفرت کی جاتی ہے۔ 10 لاکھ لوگ روزانہ کی بیس پر اب آزاد کیے جاتے ہیں جہنم سے، جن پر دوزخ واجب ہو چکی ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد رب العالمین نے فرمایا کہ جو شخص، اس میں رب العالمین فرماتا ہے کہ جو روزانہ کی تحت مغفرت مانگتا ہے مجھ سے، یعنی کہ اس میں یہ بھی ہے کہ آپ اللہ رب العزت سے اپنے کسی عزیز کے لیے مغفرت مانگتے ہیں ڈیلی کی بیس پر، تو رب العالمین کیا آپ کی دعا قبول نہیں کریں گے؟ وہ کبھی رد نہیں کرتے۔ رب العالمین سے مانگ کر تو دیکھو، وہ خود کہتا ہے مجھ سے کوئی مانگنے والا تو ہو، مجھ سے کوئی التجا کرنے والا تو ہو، مجھ سے کوئی گڑ گڑا کر رو کر مانگنے والا تو ہو، آنسو بہانے والا تو ہو میرے آگے۔ وہ تو دیتا ہے، مانگنے کا طریقہ آنا چاہیے۔ میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، جو بھی میں نے پڑھا اور جو آپ نے سنا، اس پر ہم کو اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رمضان المبارک کا مہینہ چل رہا ہے، اس مہینے کے صدقے رب العالمین جن کے والدین اس دنیا سے جافانی کر چکے ہیں اور جن کے دنیا سے جافانی کر چکے ہیں، ان کے رب العالمین ان کی مغفرت فرمائے، اور جو ان کے والدین والدہ زندہ ہیں ان کو رب العالمین اس ماہ رمضان کے صدقے ان کی لمبی عمر عطا فرما، اور رب العالمین مجھے اور ان کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ رب العالمین جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔